स्टैंड साइड पे करना है। दूसरा माइक है लगा रहे स्टैंड साइड पे करना है, नीचे यहीं पे रखना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आज अपने सियासी सफ़र के दूसरे इलेक्शन में पूरे ज़ोर शोर से जा रही है और उसने अपना जो मंशूर है, सियासी मंशूर है, वो भी आवाम के सामने रख दिया है। और आज का दिन खुसूसन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा अहम दिन है। आज का दिन यौम नामूस रिसालत के तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मनाती है और आज ही के दिन को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने अपने मंशूर के लिए और अपने परचम कुशाई के लिए चुना। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने बुनियादी नज़रिए, नामूस रिसालत, ख़त्म नबूवत और दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए मार्ज़ वजूद में आई और इसी की बुनियाद पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की सियासत है, खिदमत है, मुआशरत है, तहज़ीब है, मईशत है। इन्हीं उसूलों की बुनियाद पर, जिन उसूलों की बुनियाद पर पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया और आज भी पाकिस्तान की पार्लियामेंट के माथे पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के तमाम मकासद ला से शुरू होकर मुहम्मद रसूलुल्लाह तक ख़त्म होते हैं और इसी के नज़रिए पर इंशाअल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अवाम पाकिस्तान, अब मुल्क पाकिस्तान और इस्लाम की खिदमत करती है। अच्छा आप साहब सवाल करें शुरू? जी, ये बताएं कि आप साहब आपसे पहले भी एक सियासी जमात है जो मजहबी तौर पे और हम सब भी मजहबी तौर पे मानते हैं, उन्होंने यही मंशूर रखा है, लेकिन जब सियासी तौर पे देखा जाता है तो उनको कोई सीटें नहीं मिलती। अगर मौजूदा हालात में देखा जाए तो आपकी जमात इस वक्त सियासी तौर पे कहीं भी नज़र नहीं आ रही। अगर हम मजहबी तौर पे देखें तो जब हमारा वक्त टाइम आता है वोट डालने का तो हम सियासी जमातों को डालते हैं, मज़हब के तो साथ अपने होते हैं। आपकी जमात इस वक्त पूरे, अगर पाकिस्तान में वोट की बात कीजिए तो आपके कैंडिडेट के कहीं भी कोई इतना पकड़ नहीं है कि वो अवाम को इस तरफ लाते हैं कि वो वोट डाल सके। सेकंड ये सवाल है कि आपके एस्टैब्लिशमेंट के साथ मामला तय हो गए हैं, बेहतर हैं, आप समझते हैं कि आप इस इलेक्शन में तो कामयाबी या सीटें ज़्यादा निकाल के पार्लियामेंट में चले जाएंगे? तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की ग्राउंड पर अगर चीज़ें मौजूद नहीं हैं तो इस वक्त तमाम सियासी जमातें सिर्फ़ और सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से खाइफ हैं। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जितने भी कैंडिडेट्स हैं और ज़िम्मेदारान हैं, आप पता नहीं किस शहर की बात कर रहे हैं या किस ज़िले की बात कर रहे हैं या मुल्क की बात कर रहे हैं। अगर बॉर्डर पार से आए हैं तो उसका मुझे इल्म नहीं है। अगर आप पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इलेक्शन कमीशन ने जो फ़हरिस्त जारी की है वो 1400 से ज़्यादा की है जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार हैं। और रही बात इलेक्शन कैंपेन की, तो इलेक्शन कैंपेन में भी इस वक्त मौजूद हैं हमारे दफातर ज़िली हों, यूसी हों, पीपीज़ हों, मरकज़ी दफातर हों, वो उम्मीदवारान से भी भरे पड़े हैं और हमारे कारकुनान इस वक्त पाकिस्तान के गली कूचों में अपनी कैंपेन जारी रखे हुए हैं। तो हाँ, वो मीडिया की ज़ेब व ज़ीनत नहीं बन पा रहे और वो उन आँखों की ज़ेब व ज़ीनत नहीं बन पा रहे जिनको ये चीज़ें नागवार गुजरती हैं, तो ये गलत बात है। आप सब जो मुआहदा हुआ था गवर्नमेंट से, पिछली पीडीएम की गवर्नमेंट से, कि तहरीक लब्बैक के कारकुनों के खिलाफ मुकदमात का अखराज किया जाएगा, सोशल मीडिया से पाबंदी हटाई जाएगी, उस पर अमल दरामद किस हद तक हुआ? देखें, वो बतदरीज काम जारी है। जो पाकिस्तान के अंदर पाबंदियाँ थी तकरीबन वो ख़त्म कर दी गई हैं। अब है बैनुल अक़वामी पाबंदियाँ जो दोनों हुकूमतों का शाखसाना है, एक मुस्लिम लीग नून और एक पीटीआई, जिन्होंने दोनों ने मिलकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नज़रियों को फैलने से रोकने के लिए सोशल मीडिया पर बैनुल अक़वामी पाबंदियों को राइज करवाया। उनके ऊपर वक्तन फ़वक्तन काम जारी है, लेकिन कोई बाकायदा हुकूमत आएगी तो फिर उसके ऊपर काम हो सकेगा। अभी तो आपको पता है आए नहीं लाए हुए लोग बैठे हुए। अच्छा, ये बताएं कि आपके जो एनए और पीपी के हल्के हैं, क्या तमाम कॉन्सिक्वेंसेस से आपने अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं? दूसरा मेरा सवाल ये है कि इस टाइम जो बुनियादी मसला है लोगों का, वो है कि उन्हें रोटी मिलनी चाहिए, उन्हें खुराक मैसर आनी चाहिए। तो मजहबी जमातें जितनी भी हैं इस चीज़ के मामले में वो कार्य खैर तो करती रहती हैं। आपका जो बुनियादी मंशूर है वो क्या होगा? और दूसरा, आप क्या समझते हैं कि आपके हल्कों में आपकी जो टक्कर है सियासी तौर पे कह लें वो किन किन जमातों के साथ होगी? और इसके अलावा ये बताएं कि इस इंतखाबात में आपकी जमात है
KTY بھی ہے, جماعت اسلامی بھی ہے, مرکزی مسلم لیگ بھی ہے, تو آپ کی جماعت ساری صورتحال میں کہاں کھڑی ہے؟ تحریک لبیک پاکستان اس وقت سیاسی صورتحال میں پاکستان کے پچھلے 5 سالہ دور کے اندر, وہ سیلاب کا دور ہو, وہ کرونا کا دور ہو, وہ مہنگائی کا دور ہو, قوم کے ساتھ کھڑی رہی ہے. پھر ناموس رسالت کے مسئلے پر, ختم نبوت کے مسئلے پر, قومی ایشوز کے مسئلے پر, مسئلہ کشمیر پر, مسئلہ فلسطین پر سب سے مضبوط آواز اور عملی جدوجہد جو تھی وہ تحریک لبیک پاکستان. انتخابی اتحاد کرنے جا رہے ہیں آپ کسی کے ساتھ؟ انتخابی اتحاد ہم ہر اس کے ساتھ, ہم ہر اس جماعت کے ساتھ یا ہر اس دھڑے کے ساتھ کرنے کے لیے جا رہے ہیں جو ہمارے ان منشور اور ہمارے ان نظریات کی بنیاد پر ہماری حمایت کرنے اور ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. یہ الیکشن سلیکشن ہے, نہیں ایسے نہیں کریں. آگے صاحب یہ بتائیے گا, بتا دیں کہ الیکشن سلیکشن ہے کہ الیکشن ہے. یہ بتائیے گا کہ کراچی میں آپ کا انتخاب جو ہے ایک ضمنی ہوا جس میں آپ کینڈیڈیٹ نے ٹکر کا مقابلہ لیا اور چند ووٹوں سے اس کو شکست دی, لیکن وہاں پہ جو مسائل دکھائی دیے کہ اس پولنگ اسٹیشن والے روز لڑائیاں موت ہوئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو آئندہ الیکشن ہے جس میں آپ کی جماعت ایک ووٹ بینک کے ساتھ جو ہے وہ بھی تھی ضمنی الیکشن میں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس الیکشن میں جو لڑائی جھگڑے کا پہلو ہے اس پہ آپ نے کوئی پلاننگ کی ہے کہ اس کو کنٹرول کیا جائے, کیونکہ آپ کی جماعت سے تھوڑا جو ہے وہ سخت رویہ اپنایا جاتا ہے. دوسرا, لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی, دیگر سیاسی جماعتیں اس کا جو ہے وہ قلعہ کرتی دکھائی دیتی ہیں. کیا تحریک لبیک پاکستان بھی سمجھتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی؟ دیکھیں, آپ نے کراچی کے الیکشن کی بات کی, تو کراچی کے الیکشن میں جو ہمارے مد مقابل جماعت تھی ہماری, ان سے کوئی لڑائی ہوئی نہیں. وہ جماعت جس کا ہمارے ساتھ مقابلہ نہیں تھا وہ بالکل تیسرے چوتھے نمبر پر تھی. اس جماعت کو ہمارے سامنے کھڑا کیا گیا اور انہوں نے ایک شور و غل کا بھرپور بات کیا, تو ہم نے اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی, لیکن پھر بھی تحریک لبیک پاکستان کو صرف 64 ووٹوں سے 65 ووٹوں سے ہرا دیا گیا, اور پھر جو ری کاؤنٹنگ کی درخواست تھی اس کو بھی مسترد کر دیا گیا. پھر جب ہم ٹریبیونل میں گئے وہاں کیس کو, تو اس کو بھی رد کر دیا گیا. تو یہ ساری چیزیں ظلم سہتے آئے ہیں, لیکن وہ یہ تھا کہ ہم نے حالات کو قابو میں رکھنا تھا, اور کہیں یہ نہ کہا جاتا کہ یہ دیکھیں ایک سیٹ کے لیے ایسے کر لیں. لیکن اگر مجموعی طور پر پاکستان کے اندر تحریک لبیک پاکستان کے سیاسی حق پر اور اس کے جناب ووٹ کے اوپر ڈاکہ مارا جائے گا, تو پھر تو عوام اشتعال میں آئے گی, اور پھر تو لوگ اشتعال میں آئیں گے, اور اس کا نتیجہ پھر کوئی بھی نکل سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ ساری چیزیں, ہم الیکشن کمیشن پاکستان سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جس کا جو حق ہے اس کو اتنا ضرور دیا جائے اور اس کو بجانب حق رکھا جائے. ساتھ بھی جو TLP کا جو طرز حکمرانی ہوگا وہ کیسا ہوگا, طالبان جیسا ہوگا یا سعودی بادشاہ جیسا ہوگا؟ TLP کا طرز حکمرانی اسلام جیسا ہوتا ہے. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ کیا جماعت اسلامی کے ساتھ بھی یا دیوبند جو مختلف فکر سے لوگ ہیں ان سے بھی انتخابی اتحاد سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے امکانات ہیں؟ دیکھیں, ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے سارے لوگ آ رہے ہیں. جب کسی جناب اس بات پر ہو جائے گی تو وہ آپ سر عام ہوگا. یہ تھوڑی ہوگا کہ ہماری بات اندر اور ہوگی اور باہر ہوگی, جو بھی ہوگا سر عام ہوگا. جناب آپ کا سوال. نہ کر سیاد سے کہ کبھی کبھی کوئی قفس ٹوٹا نہیں فریاد سے. اگر اپنا حق لینا ہے تو اس کے لیے میدان میں رہنا پڑے گا, اور جو یہ ہوا ہے, کاغذات چھینے گئے ہیں, جو لوگ اٹھائے گئے ہیں, تجویز کنندہ, تائید کنندہ امیدواران اٹھائے گئے ہیں, ہم نے اس کی سختی سے مذمت کی ہے. ہم یہ کہتے ہیں ہر پاکستانی شہری کو پاکستان کا آئین حق دیتا ہے کہ وہ اپنا الیکشن لڑے, وہ اپنی سیاسی جماعت بنائے, وہ اپنے کسی بھی منشور کے اوپر الیکشن لڑے جو پاکستان اور اسلام کے مفادات اور اس کے نظریات کے خلاف نہ ہو. تو یہ تو ہم بنیادی طور پر کہتے ہیں, اور الیکشن ہر پاکستانی کا حق ہے, وہ کوئی بھی جماعت ہو, وہ کیسی بھی جماعت ہو, اس کو حق ملنا چاہیے جو الیکشن کمیشن پاکستان کے اندر رجسٹرڈ ہے. سر ظہیم نگاری خاتم ہوں آپ سے. سر جس طرح باقی جماعتوں کے ساتھ کرپٹ لوگ, کرپشن والے لوگ, ظالم جن پہ کافی FIR ہوتی ہیں, وہ الیکشن لڑتے ہیں, پچھلی دفعہ کچھ آپ کی پارٹی کے ساتھ بھی ایسے لوگ تھے, میں نام نہیں لوں گا, پرسنل ہو جاتا ہے, کیا اس بار بھی ایسا ہوگا یا ڈفرینس ہوگا؟ دوسرا مجھے بتائیے گا کہ جس طرح پاکستان میں ماؤں بہنوں اور چادر چاردواریوں کا تقدس کمال کیا جا رہا ہے, اس کی آپ مذمت کرتے ہیں؟ جناب آپ نے کہا کہ FIR پاکستان کو توڑنے کے, پاکستان کے ساتھ غداری کرنے پر, قوم کا مال لوٹنے پر FIR نہیں ہے, ہمیں حق کی صدا بلند کرنے پر FIRs ہیں, اور اس پر ہمیں فخر ہے, اور ہم نے لسٹیں ساری جمع کروائی ہیں. دوسری بات آپ نے کی, جس طرح
माओ बहनों हाँ। और चादर चार दीवारियों के तकद्दुस को हमने मांग किया तो जा रहा है। उस वक्त भी की जब सब लोग 9 मई की मजम्मत कर रहे थे और हम माओ बहनों के तकद्दुस की मजम्मत कर रहे थे, जो उनके ऊपर बेहुरमती की उसका मजम्मत कर रहे थे। और हमने ये कहा था कि तेरी मेरी की होंदी है, दी जलिया दी होंदी है। वो उमर डार साहब की वालदा हो, वो सनम जावेद साहिबा हो, कोई भी हो, माओ बहनों की सियासत के हम कायल नहीं है। हमने तो हमारे खिलाफ इतना ज्यादा साबका जनाब वज़ीर आज़म साहब की बेटी ने इतनी बातें की हैं, आज तक हमने उनका नाम भी अपने लबों पर नहीं लेकर आए, इसलिए कि हम ये समझते हैं ये चीजें और ये सियासत मर्दों का मैदान है और वो हमेशा मैदान में होनी चाहिए, घरों तक सियासत नहीं जानी चाहिए। ये इसका हम भुगत कर आए हैं। और अफसोस की बात यह है कि जितनी भी पार्टियां हैं उनको पहले इक़्तिदार मिला है और बाद में वो मुश्किलात में आई हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वो पहली पार्टी है जो पहले मुश्किलात में है, इक़्तिदार अल्लाह ताला देगा तो वो उसका मुकद्दर है। बहुत शुक्रिया। एक सवाल है सर, एक सवाल है, आपके मुकाबले में ईमान तहर साहिबा हैं, तो आप सियासत मद्दे मुकाबले हैं, आपने अभी कहा खातून के मुकाबले जी, में जी, जान जी। दीजिए, तो क्या कहना चाहिए उस पर? मैं ये कहता हूँ कि मैं उनकी गिरफ्तारी की सख्त मजम्मत करता हूँ। उनको ये मुकम्मल हक होना चाहिए कि वो इलेक्शन लड़े, हार जीत तो मुकद्दर है। सर ये